नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन व सामीन कराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम और हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाले पाक के सदक़े से दरस हदीस की एक और नशिस्त में हम हाज़िर हैं। आज हम एक और हदीस रिश्तेदारों के साथ हुस्न सलूक के हवाले से पेश करेंगे और उस पर गुफ्तगू करेंगे। ये हदीस इमाम बुखारी ने अपनी किताब अल अदबुल मुफ़रद में बयान की है और यह हदीस हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है। क़ाला, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान फरमाते हैं कि अता रजुलुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक शख्स हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आपकी बारगाह में हाज़िर हुआ। फ़क़ाला, पस उस शख्स ने कहा, या रसूल अल्लाह, ए अल्लाह के रसूल, इन्न ली क़राबतन, मेरे कुछ अज़ीज़ हैं, रिश्तेदार हैं, असिलुहुम व यक़ताऊना, मैं उनसे ताल्लुक़ जोड़ता हूँ जबकि वो ताल्लुक़ को तोड़ते हैं, यानी वो क़तअ रहमी करते हैं। मैं सिला रहमी करता हूँ, वो क़तअ रहमी करते हैं। मैं ताल्लुक़ को जोड़ता हूँ, उनके साथ हुस्न सलूक करता हूँ और वो मेरे साथ बदसलूकी करते हैं और ताल्लुक़ को तोड़ने की कोशिश करते हैं। व उहसिनु इलैहिम व युसीऊना इलैया, मैं उनसे हुस्न सलूक करता हूँ और वो मुझसे बदसलूकी करते हैं। व यजहलूना अलैया व अहलुमु अन्हुम, और वो मुझसे जाहिलाना तर्ज़ इख्तियार करते हैं, तो भी मैं बड़े तहम्मुल और बुर्दबारी से काम लेता हूँ। यानी कि मेरे साथ उनका बड़ा जाहिलाना और बहुत ही ज़्यादा जो है हार्श यानी रवैया है, लेकिन मैं इस चीज़ को बर्दाश्त करता हूँ, इस पर सब्र करता हूँ और मैं तहम्मुल और बुर्दबारी से काम लेता हूँ। तो हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये सारी बातें सुनने के बाद जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि लइन काना कमा तक़ूलु कअन्नमा तुसिफ़ुहुम अलमल्ला वला यदालु माआका मिनल्लाहि ज़हीरुन अलैहिम मा दुमता अला ज़ालिक। हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर वाकई ऐसा है जैसा तू बयान कर रहा है, अगर हकीकत भी ऐसे ही है, तो तू उनके मुंह में खाक डाल रहा है, यानी वो ख़ुद ज़लील होंगे, रुस्वा होंगे जो रिश्तों को जो है तोड़ते हैं और हुस्न सलूक नहीं करते। और फरमाया कि जब तक तू अपनी आदत पर कायम रहेगा, अल्लाह की मदद तेरे शामिल हाल रहेगी। तो नाज़रीन किराम, ये हदीस जो है आज के दौर में तकरीबन हर घर की कहानी पेश कर रही है, क्योंकि रिश्तों के अंदर बहुत ज़्यादा तलखियाँ घुल गई हैं और यानी कि रिश्तों का अदब और एहतराम ख़त्म हो गया है। हुस्न सलूक की जो अहमियत है वो ख़त्म हो गई है और बदसलूकी है जो हर जगह जो है नज़र आती है। तो इस हदीस के अंदर जो है बेसिकली हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स, देखें, कोई शख्स जो है आपके साथ हुस्न सलूक करता है, आप भी उसके साथ हुस्न सलूक कर लेते हैं, तो ये तो अदले का बदला है। अब ये तो बहुत ही बुरी बात है कि एक शख्स जो है रिश्ते को जोड़ता है, अच्छा ताल्लुक़ कायम रखना चाहता है, हुस्न सलूक करता है, और दूसरा शख्स जो है उसके साथ बसलूकी करे। क्योंकि कुरान में भी अल्लाह ने फरमाया कि हल जज़ाउल एहसान इल्लल एहसान, कि एहसान का बदला एहसान के सिवा और क्या है। तो ये तो इंतहाई बुरी और मायूब बात है कि एक शख्स आपके साथ रिश्ता जोड़ रहा है, हुस्न सलूक कर रहा है, आपके साथ अच्छा बोल रहा है, और उसके जवाब में हम जो है उसके साथ बुराई करें, बुरा सलूक करें और रिश्ते को तोड़ने की जो है वो कोशिश करें। तो उमूमी तौर पर जो है ऐसा होता है कि जब कोई शख्स अच्छा सलूक कर रहा हो तो जवाबन भी लोग अच्छा सलूक कर लेते हैं, हुस्न सलूक का जवाब हुस्न सलूक से दे लेते हैं। ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं है, ये अदले का बदला है। लेकिन असल इम्तिहान जो है उस जगह पर होता है कि जब कोई शख्स आपके साथ बदसलूकी कर रहा हो, आपके जो रिश्ते का अदब और एहतराम नहीं कर रहा हो और रिश्ते को काटने की और तोड़ने की कोशिश कर रहा हो,
لیکن اس کے باوجود آپ اس کے ساتھ حسن سلوک کرتے رہیں، اس رشتے کا آپ کے دل میں اتنا ادب ہو، اتنا احترام ہو، اور آپ کو اس رشتے سے اتنا پیار ہو کہ اس کی بدسلوکی دیکھ کر بھی آپ اس رشتے کو نہ توڑیں۔ تو برا سلوک کرنے والوں کے ساتھ حسن سلوک کرنا یہ بہت دل گردے کی بات ہوتی ہے، اور یہ کام وہی شخص کر سکتا ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے بہت بڑا دل دیا ہو۔ یہ عظیم لوگوں کی بات ہے، جو عظیم لوگ ہوتے ہیں وہی اتنا اعلیٰ ظرف رکھتے ہیں کہ کوئی اگر ان کے ساتھ جو ہے برائی بھی کر لے تو وہ چپ ہو جاتے ہیں، خاموش ہو جاتے ہیں، صبر کر لیتے ہیں، اپنا معاملہ اللہ کے سپرد کر دیتے ہیں، لیکن اس رشتے ناطے تعلق کو توڑتے نہیں ہیں۔ پھر حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر ایسا معاملہ ہو کہ کوئی شخص جو ہے حسن سلوک کر رہا ہے اور جواب میں جو ہے برا سلوک سامنے آ رہا ہو، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ ایسے ہے جیسے تو اس کے منہ میں خاک ڈال رہا ہے، یعنی کہ یہ ذلیل کرنے والی بات ہے۔ وہ شخص جو ہے ایک وقت آئے گا اپنے اس رویے کی وجہ سے اور اپنے اس مزاج کی وجہ سے دنیا کے سامنے بھی ذلیل ہوگا، کیونکہ دیکھیں لوگ جو ہوتے ہیں وہ دونوں طرف کے رویے دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ ایک شخص جو ہے حسن سلوک کر رہا ہے، دوسرا بدسلوکی کر رہا ہے، ایک رشتہ جو اور تعلق جو ہے وہ جوڑنا چاہتا ہے اور دوسرا اس کو توڑنا چاہتا ہے، ایک بندہ جو ہے رشتے کے اندر زہر گھول رہا ہے اور دوسرا اس کے اندر ایک حلاوت اور شیرینی جو ہے پیدا کرنا چاہتا ہے۔ تو دونوں کے جو رویے ہوتے ہیں ایک وقت آتا ہے جب لوگوں کے سامنے کھل جاتے ہیں، اور پھر لوگ بھی ایسے شخص کو جو ہے لعنت ملامت کرتے ہیں، برا بھلا کہتے ہیں، یہ ایسے ہی ہے جیسے اس کے منہ میں خاک جو ہے وہ ڈل رہی ہو۔ اس کے علاوہ یہ تو دنیا کی بات ہے کہ جب لوگ رویوں کو دیکھتے ہیں تو وہ خود جو ہے ان کو پتہ لگ جاتا ہے کہ کون صحیح ہے، کون غلط ہے، کون صحیح راستے پر ہے، کون غلط راستے پر ہے، کس کا رویہ اچھا ہے، کس کا رویہ اچھا نہیں ہے۔ لیکن جو اللہ رب العزت ہے اس کی جو مدد ہے اور اس کی جو نصرت ہے وہ انہی لوگوں کے ساتھ ہوتی ہے جو رشتوں کو نبھاتے ہیں اور رشتوں کے ساتھ جو ہے حسن سلوک کرتے ہیں۔ تو ایک وقت آتا ہے کہ دنیا کے لوگ بھی جو ہے ایسے شخص کو، ایسے لوگوں کو برا بھلا کہہ رہے ہوتے ہیں اور ان کے منہ پر خاک ڈال رہے ہوتے ہیں، ان کو ذلیل کر رہے ہوتے ہیں، اور اللہ کی بارگاہ سے بھی جو ہے ان کو ذلت و رسوائی ملتی ہے، ان کی مدد نہیں ہوتی۔ لیکن جو شخص جو ہے رشتوں کا ادب کرتا ہے، احترام کرتا ہے، اور کسی کی زندگی کے اندر زہر نہیں گھولتا، کسی کے گھروں میں جھانکتا نہیں ہے، کسی کی پرامن زندگی کو جو ہے بے چینی اور بے سکونی ہے سپرد نہیں کرتا، اس کے اندر جو ہے کوئی کڑواہٹ نہیں گھولتا، تو اللہ تعالیٰ جو ہے ایسے لوگوں کی مدد فرماتا ہے، نصرت فرماتا ہے، ان کو عزت عطا فرماتا ہے۔ تو اس لیے ہمیں یہ چاہیے کہ ہم سب سے پہلے تو یہ کہ اپنے کام سے کام رکھیں اور کسی کے معاملات کے اندر زیادہ مداخلت نہ کریں۔ رشتوں میں تلخیاں اسی وقت جو ہے گھلتی ہیں جب انسان بے جا کسی کے معاملات کے اندر ٹانگ اڑاتا ہے، کسی کے معاملات کے اندر مداخلت کرتا ہے۔ تو آج کے دور میں جو کسی کو بھی کسی کی مداخلت پسند نہیں ہے، اس لیے ہر شخص جو اپنے گھر پر فوکس کرے، اپنے بیوی بچوں پر، اپنے جو ہے قرب و جوار کے اوپر فوکس کرے اور اپنے معاملات کو بہتر بنانے کی کوشش کرے، اور دوسروں کی زندگیوں سے ہم جتنا دور رہ سکتے ہیں اتنا رہیں۔ ہر ایک کو حق ہے کہ وہ اپنے گھر کو اپنے انداز کے اندر چلائے اور اپنی زندگی پرسکون انداز میں گزارے۔ تو جس طرح کہتے ہیں نا کہ لیو اینڈ لیٹ لیو، جیو اور جینے دو۔ رشتے جو ہے اسی لیے ہوتے ہیں کہ ایک دوسرے کی ہم مدد کریں، ایک دوسرے کے کام آئیں اور ایک دوسرے کے لیے سکون کا باعث بنیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہم سب کو رشتوں کا ادب اور احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ جو ہے ہمیں بدسلوکی سے اور رشتوں کو توڑنے سے جو ہے محفوظ رکھے۔ وما علیہ الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔